अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट इरफा, और अगर आप उस कोर्स से ताल्लुक़ रखते हैं तो 29 जून से 4 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसे राज, ऐसे फैसले और ऐसे मौक़े लेकर आ सकते हैं जो आपकी किस्मत का रुख बदल सकते हैं। कायनात इस वक्त आपको मुसलसल इशारे दे रही है कि कुछ बड़ी तब्दीलियां खामोशी से आपकी तरफ बढ़ रही हैं। क्या किस्मत आपके लिए कोई नया दरवाज़ा खोलने वाली है? क्या कोई खुशखबरी या नया मौका आपका इंतजार कर रहा है? फिर सितारे आपको किसी ऐसे फैसले से खबरदार करना चाहते हैं जो आपकी आने वाली जिंदगी पर गहरा असर डाल सकता है। अगर आप इन तमाम सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि 29 जून से 4 जुलाई के दरमियान कुछ कोर्स के लिए सितारे कुछ ऐसे पैगाम लेकर आए हैं जो हर कोर्स फर्द को जरूर जानने चाहें। हो सकता है इस वीडियो में छुपा हुआ एक इशारा आपकी पूरी जिंदगी बदल दे। खुश आमदीद है आप सबका टुडे हॉरोस्कोप में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और आपके बुर्ज की मुकम्मल और तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आप अपने बुर्ज की हर नई अपडेट सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 29 जून से 4 जुलाई के दरमियान बुर्ज कोर्स के लिए कायनात क्या खास पैगाम, कौन से अहम राज और कौन सी खुशखबरियां लेकर आएगी। ये दौरान बुर्ज कोर्स अफराद के लिए सितारों की पोजीशन, नई शुरुआत, सीखने की मौक़े और किस्मत की बदलती हुई तवानाइयों की तरफ इशारा करिए। इस वक्त मश्तरी यानी कि जुपिटर आपका जो कि हाकिम सितारा है, इस आपके अंदर उम्मीद, एतमाद और आगे बढ़ने का जज्बा पहले से ज्यादा मजबूत कर रहा है। आप महसूस करेंगे कि अब वक्त आ गया है कि बड़े ख्वाब देखे जाएं और इन्हें हकीकत बनाने के लिए अमली कदम उठाया जाए। सूरज की मौजूदा पोजीशन आपकी तवज्जो मुस्तकबिल, कामयाबी और ज़ाती तरक्की की तरफ ले जा रही है। अगर आप किसी नए मंसूबे, तालीम, कारोबार या करियर से मुतल्लिक अहम फैसला लेना चाहते हैं तो सितारे इशारा दे रहे हैं कि ये वक्त सोच समझ कर आगे बढ़ने का है। सही मनसूबा बंदी आपको अच्छे नतीजे दे सकती है। मरकरी आपकी तवानाई, सोच, गुफ्तगू और फैसलों का ज्यादा फाल बना रही है। इस दौरान किसी अहम खबर, नई मालूमात या किसी ऐसे शख्स से मालूमात हो सकती है जो आपकी जिंदगी में मस्बत तब्दीली का सबब बने, लेकिन हर सुनी सुनाई बात पर यकीन करने के बजाय हकीकत को जांचना जरूरी होगा। ज़ोहरा की मौजूदगी आपकी ताल्लुकात, समाजी जिंदगी और दिल के मामलात में नरमी और खुशगवार तवानाई पैदा कर रही है। आप दूसरों के करीब आ सकते हैं, पुराने ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं, नए रवाब भी कायम होने के इम्कान है। चांद की बदलती हुई कैफियत बाजुकात आपको जज्बाती या बेचैन भी कर सकती है, खासतौर पर जब आप अपनी तौकात के मुताबिक नताइज ना दें। लेकिन सितारे मशवरा दे रहे हैं कि जल्दबाजी या मायूसी के बजाय सब्र और मस्बत सोच का इख्तियार करें। मजमूई तौर पर 29 जून से 4 जुलाई तक सितारों की ये पोजीशन बुर्ज कोर्स अफराद के लिए तरक्की, नए मौक़े, मस्बत फैसलों और किस्मत की नई तवानाइयों का इशारा दे रही है। अगर आप अपने हौसले, ईमान और मेहनत को बरकरार रखेंगे तो ये दिन आपके मुस्तकबिल के लिए मजबूत बुनियाद साबित हो। 29 जून से 4 जुलाई के दौरान बुर्ज कोर्स अफराद की मोहब्बत, रिश्तों में मस्बत तब्दीलियों के इम्कानात नुमाया नजर आ रहे हैं। आप फितरतन आज़ाद ख्याल, मुखलिस और सच्चे दिल से मोहब्बत करने वाले इंसान हैं, और इस हफ्ते यही खूबियां आपके ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने में मदद दे सकती है। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त एक दूसरे के साथ खुलकर बात करने, गलत फहमियों को दूर करने और अपने ताल्लुक को नई ताजगी देने का है। अगर हालिया दिनों में कोई दूरी या खामोशी पैदा हुई थी तो एक खलूस भरी गुफ्तगू बहुत से बिगड़े हुए मामलात को बेहतर बना सकती है। सितारे ये भी इशारे दे रहे हैं कि अपने पार्टनर के जज्बात को नजरअंदाज न करें, क्योंकि छोटी सी तवज्जो भी रिश्तों में बड़ी खुशी ला सकती है। अगर आप सिंगल हैं तो इस दौरान किसी नई मुलाकात या गैर मुतवक्का राब्ते के जरिए दिलचस्प आगाज होने के इम्कानात मौजूद है। मुमकिन है कोई ऐसा शख्स आपकी जिंदगी में आए जो आपकी सोच, ख्वाबों और शख्सियत से मुतासिर हो, लेकिन जल्दबाजी में किसी नतीजे पर पहुंचने के बजाय वक्त दें ताकि सामने वाले को अच्छी तरह जान सके। शादीशुदा अफराद के लिए ये हफ्ता घर के माहौल में मोहब्बत, ताउन और एतमाद बढ़ाने का मौका लेकर आ सकता है। अगर आप मसरूफियात के बायस अपने शरीका हयात को वक्त नहीं दे पा रहे थे तो अब ताल्लुक पर तवज्जो देना फायदेमंद साबित होगा। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि मोहब्बत सिर्फ खूबसूरत एहसास का नाम नहीं बल्कि एतमाद, एहतराम और एक दूसरे का साथ निभाने का नाम है। अगर आप दिल खोल कर मोहब्बत करेंगे और मस्बत रवैया इख्तियार करेंगे तो 29 जून से 4 जुलाई के ये दिन आपकी मोहब्बत भरी जिंदगी में खुशगवार याद और मजबूत रिश्ते लेकर आ। 29 जून से 4 जुलाई के दौरान बुर्ज कोर्स अफराद के लिए करियर, मनी और फाइनेंशियल सूरत हाल में मस्बत पेशरफ्त के जरिए वाज़ेह इम्कानात नजर आ रहे हैं। इस हफ्ते आपके अंदर आगे बढ़ने, नई चीजें सीखने और अपनी सलाहियतों को साबित करने का जज्बा पहले से ज्यादा मजबूत होगा, जिसका फायदा आपको पेशा वराना जिंदगी में मिल सकता है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो आपकी मेहनत और कारकर्दगी के आला अफसरान की नजर में आ सकती है। किसी नए प्रोजेक्ट, इजाफी जिम्मेदारी या तरक्की के इम्कानात मौजूद है। अगर आप काफी अरसे से किसी अच्छी खबर का इंतजार कर रहे थे तो इस दौरान कोई मस्बत पेशरफ्त सामने आ सकती है। अगर आप कारोबार करते हैं तो नई क्लाइंट्स, नई डील्स या किसी
اہم مالی مواقع کے دروازے کھل سکتے ہیں۔ تاہم ستارے مشورہ دیتے ہیں کہ کسی بھی بڑے معاہدے سرمایہ کاری سے پہلے مکمل تحقیق ضرور کریں۔ جلد بازی کے بجائے دانشمندانہ فیصلے ہی زیادہ فائدہ مند دیں گے۔ مالی معاملات میں آہستہ آہستہ استحکام کے آثار ہیں۔ رکا ہوا پیسہ واپس مل سکتا ہے، اضافی آمدنی کا ذریعہ پیدا ہو سکتا ہے یا کسی پرانی محنت کا مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ غیر ضروری اخراجات سے بچنا بھی ضروری ہوگا، کیونکہ اس ہفتے بچت کہ آپ کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نئی ملازمت، کاروبار یا کسی نئے منصوبے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ وقت منصوبہ بندی اور تیاری کا ہے۔ صحیح وقت پر اٹھایا گیا ایک قدم آپ کے مستقبل کی مالی حالت کو بہتر بنا سکتا ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ قسمت آپ کا ساتھ دے سکتی ہے، لیکن اصل کامیابی آپ کی مستقل مزاجی محنت اور درست فیصلوں سے آئے گی۔ اگر آپ اعتماد کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں گے تو 29 جون سے 4 جولائی کا یہ دور آپ کی کیریئر مالی مستقبل کے لیے ایک مضبوط اور خوش قسمت مرحلہ ثابت ہوگا۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ امید کبھی ختم نہیں ہوتی، صرف انسان کبھی کبھی تھک جاتا ہے۔ تھوڑا آرام کریں لیکن اپنے خوابوں سے کبھی دستبردار نہ ہوں۔ اگر آج آپ کی محنت کا نتیجہ نظر نہیں آ رہا تو مایوس نہ ہو، کیونکہ اللہ بہترین وقت پر بہترین انعام عطا کرتا ہے۔ زندگی میں مشکل صرف کچھ وقت کے لیے آتی ہے، لیکن آپ کی ہمت اگر قائم رہے تو کامیابی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بن جاتی ہے۔ خود پہ یقین رکھیں، کیونکہ دنیا آپ پر یقین کرے یا نہ کرے آپ کا اعتماد ہی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ ناکامی صرف یہ بتاتی ہے کہ کامیابی تک پہنچنے کے لیے ابھی ایک قدم اور بڑھانا باقی ہے۔ کبھی ہار ماننے کا سوچے بھی مت۔ مثبت سوچ وہ طاقت ہے جو ناممکن کو بھی ممکن بنانے کا حوصلہ دیتی ہے۔ اس لیے ہر صبح نئی امید کے ساتھ اپنی زندگی کا آغاز کریں۔ اپنے رب پر بھروسہ رکھیں، کیونکہ جس کے ساتھ اللہ ہو اس کے لیے کوئی راستہ بند نہیں ہوتا۔ دوسروں کی کامیابی دیکھ کر مایوس نہ ہو، ہر انسان کا وقت الگ ہوتا ہے تو آپ کا بہترین وقت بھی ضرور آنے والا ہے۔ اپنی محنت، اپنی دعاؤں اور اپنی نیت کو کبھی کمزور نہ ہونے دیں، کیونکہ یہی 3 چیزیں ایک دن آپ کی تقدیر بدل سکتی ہیں۔ ہمیشہ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت باب ابھی باقی ہے۔ امید کے ساتھ جئیں، مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور کبھی بھی اپنے خوابوں کا ساتھ نہ چھوڑیں، کیونکہ اللہ صبر اور محنت کرنے والوں کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ مجھ کوس کی شخصیت آزادی، اعتماد، جوش، سچائی اور بڑے خوابوں کی علامت ہوتی ہے۔ یہ لوگ زندگی کو کھل کر جینے پر یقین رکھتے ہیں۔ ان کی فطرت میں آگے بڑھنا، نئی چیزیں سیکھنا، نئے لوگوں سے ملنا اور دنیا کو مختلف زاویوں سے دیکھنا مشکل ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مجھ کوس اکثر دوسروں کے لیے بھی حوصلہ اور امید کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ یہ لوگ بہت صاف دل اور سچے ہوتے ہیں۔ جو بات دل میں ہو وہی زبان پر ہوتی ہے، اس لیے کبھی کبھی ان کی صاف گوئی لوگوں کو سخت بھی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن ان کا مقصد کسی کا دل دکھانا نہیں ہوتا بلکہ حقیقت بیان کرنا ہوتا ہے۔ مجھ کوس افراد کو آزادی بے حد پسند ہوتی ہے۔ انہیں ایسی زندگی اچھی لگتی ہے جہاں وہ اپنی مرضی سے فیصلے کر سکیں، نئے تجربات حاصل کریں اور اپنے خوابوں کے پیچھے چل سکیں۔ پابندیاں اور ضرورت سے زیادہ روک ٹوک انہیں پسند نہیں آتی۔ محبت اور دوستی میں یہ بہت مخلص ہوتے ہیں۔ اگر کسی کو اپنا مان لے تو آپ اس کے لیے دل سے کھڑے رہتے ہیں۔ یہ ایسے لوگوں کو پسند کرتے ہیں جو ان پر اعتماد کریں، ان کی عزت کریں، ان کی آزادی۔ یہ لوگ بہت پر امید ہوتے ہیں، مشکل سے مشکل حالات میں بھی یہ اچھا پہلو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی اہمیت دیتے ہیں۔ مایوس نہ ہو، ان کے اندر ایک فطری مثبت سوچ ہوتی ہے جو انہیں بار بار گرنے کے بعد بھی دوبارہ کھڑا ہونے حوصلہ رکھتی ہے۔ مجھ کوس کی یہ کمزوری یہ بھی ہوتی ہے کہ کبھی کبھی یہ جلدی فیصلہ کر لیتے ہیں یا کسی نئی چیز کی طرف اتنی تیزی سے بڑھ جاتے ہیں کہ تفصیلات پر کم توجہ دیتے ہیں، لیکن جب یہ اپنی توانائی کو صحیح سمت میں استعمال کرتے تو بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ مختصر صرف یہ ہے کہ مجھ کوس وہ شخصیت ہے جو خواب دیکھنے سے نہیں ڈرتی، سچ بولنے سے نہیں گھبراتی، نئی منزلوں کی تلاش میں ہمیشہ آگے بڑھتی ہے اور اپنی امید، ہمت اور مثبت سوچ سے دوسروں کی زندگی میں بھی روشنی پیدا کر دیتی ہے۔ اگر آپ یہاں تک ہماری اس ویڈیو کے ساتھ موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ صرف اپنی ویڈیو نہیں سنتے بلکہ اپنی قسمت کے اشاروں کو بھی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں، لیکن اس راستے پر چلنے کا فیصلہ ہمیشہ آپ کے اپنے ہاتھ پہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے رب پہ یقین رکھیں، اپنی سوچ کو مثبت رکھیں اور اپنی محنت کو جاری رکھیں تو کامیابی آپ کا مقدر ضرور بنے گی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، کمنٹ میں اپنا برج ضرور لکھیں اور ہمیں بتائیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کی زندگی سے کتنی ملتی ہے۔ اور اگر آپ روزانہ اپنے برج کی نئی ویڈیو، ہفتہ وار ویڈیو یا ماہانہ ویڈیوز اور ستاروں کے حیران کن راز جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ٹوڈے ہاروسکوپ اردو کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو، نئے ستاروں کے راز اور نئی قسمت کی ویڈیوز کے ساتھ۔ تب تک اپنے رب پر بھروسہ رکھیں، اپنے خوابوں پہ یقین رکھیں، مثبت رہیں، خوش رہیں اور اپنے بہت خیال رکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرم رکھیں۔ اللہ حافظ۔